बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ अमान में रखा हो। वैसे तो मैं प्रोग्रामिंग के सिलसिले में पाकिस्तान के नॉर्दर्न एरियाज के अंदर मौजूद हूँ, लेकिन जबरदस्त किस्म का काम डल रहे हैं जी। रेस्क्यू करने के लिए टीमें पहुंच गई हैं हुकूमत को, और जिस तरीके से रेस्क्यू किया जा रहा है, यानी इदारे बाकायदा तौर पर मिलकर एक दूसरे को सपोर्ट कर रहे हैं। टाइमिंग्स बड़ी मैटर कर रही है जी। सेनेट के इजलास का बड़ा मैटर कर रहा है, सुप्रीम कोर्ट का इजलास बड़ा मैटर कर रहा है। फिर अचानक से 5 जजेस का इस तरीके से बोलना कि जैसे लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस का जो फैसला था वो बड़ा कमाल था। सर ये तो बड़ा ज़बरदस्त काम शुरू हो गया है। यानी कवा चिट्टा करना है और वो उसके लिए पूरी कोशिशें शुरू हुई है। हाँ, इस मौके पर इमरान खान साहब ने जो मैसेज दिया, जी हाँ, बल्कि यूँ कह लें कि सबकी हालत टाइट करके रख दी, वो भी बड़ी कमाल है। तो इसके बाद इमरान खान साहब अब जितने भी पीटीआई के इंटरनल मामला है उसको खुद टेकअप करेंगे। आज उनकी मुलाकात हुई है, उसकी कुछ अपडेट्स मेरे पास हैं, वो मैंने आपके साथ डिस्कस करनी है। और इसके अलावा उमर सरफराज चीमा साहब ने जिस तरह सिस्टम को आज नंगा किया, साबिक गवर्नर पंजाब है, जज के सामने किया, और अपने लोगों से भी जो गिला शिकवा किया वो भी बिल्कुल बजा था। मैं अगर सबसे पहले बात करूं आज जुमरात की, तो आज जुमरात का रोज़ था, दूसरा दिन था, हफ्ते का दूसरा दिन, जहां जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन से मुलाकात होती है अपने लोगों की। तो आज मुलाकात का दिन था, और मुलाकात ग्रुप्स की शक्ल में हुई है जी। और इमरान खान साहब ने बहुत से मामलात में कन्फ्यूजन दूर की है, पार्टी के लोगों की, पार्टी के वर्कर्स की। सबसे पहले उन्होंने ये कहा है कि आपने जो 6 जुलाई का जलसा है इसको हर हाल में कामयाब करार देना है। जितनी मर्जी ताकत लगानी है पूरी भरपूर ताकत लगा दें, ठीक है, क्योंकि अदालत के जरिए, कोर्ट के जरिए ये ऑर्डर लिए गए हैं इस जलसे के हवाले से। दूसरा, उन्होंने दीगर कन्फ्यूजन भी दूर की कि कब क्या कैसे करना है। तो सबके तहफ़्फ़ुज़ात सुने उन्होंने कि पार्टी के अंदर इस वक्त चल क्या रहा है, शेर अफजल मरबत ग्रुप क्या कर रहा है। फवाद चौधरी साहब इस वक्त अपने मुस्तकबिल के फैसले से नाशना होने के बावजूद पार्टी की क़यादत को जिस तरह तज़ीक का मुजाहरा कर रहे हैं, वो उस वक्त इस वक्त क्या चल रहा है। यानी 2 3 4 लोग ही हैं जिसके ऊपर ये सारी बातें इस वक्त चल रही हैं। तो हाँ, इसके अलावा शहरियार आफरीदी, शानदाना गुलजार साहिबा, इन तमाम की चीज़ें बहरहाल आज डिस्कस हुई हैं। और इमरान खान साहब ने कहा है कि अब सब चीज़ों को मैं खुद देखूंगा, और सबके तहफ़्फ़ुज़ात सुने। और तहफ़्फ़ुज़ात सुनने के बाद उन्होंने ये कहा है कि जाओ बाहर जाके ये कह दो कि हम सब एक मुट्ठी की तरह एक हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में किसी किस्म की कोई धड़ाबंदी नहीं है, कोई ग्रुप नहीं है, जाके ये पैगाम दे दो। और ये पैगाम बाहर आके कि उन्होंने किया, जो इस वक्त भी जनरल सेक्रेटरी हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उमर अयूब साहब, क्योंकि उनका अभी तक इस्तीफा मंजूर नहीं हुआ, तो उन्होंने बाहर आके ये कहा। और यानी अब इमरान खान साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो इंटरनल मामला हैं उनको टेक अप करेंगे। अब एक एक करके चीज़ों को सॉर्ट आउट खुद करेंगे इमरान खान साहब, ठीक है। और वैसे भी उमर अयूब साहब ने कहा कि मैं कह रहा हूँ कि पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसीज ने हमें इमरान खान साहब से मुलाकातें करने से रोक रहे हैं, उनके दरमियान जानबूझ के एक ब्रीच बनाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन बहरहाल जहाँ बहुत ज़्यादा ताकत इस्तेमाल होती है वहाँ कहीं ना कहीं हल और मामलात का सीधा होना भी लिखा वही होता है। तो इमरान खान साहब अब खुद इसमें हुआ। सबसे बड़ी बात ये जो अभी मैंने आगे चल के आपके साथ डिस्कस करना है, शेर अफजल मरवत साहब और उनका, और जाहिर बात है कल केपीके की क्यादत ने ज़रूर कहा था फवाद चौधरी साहब को कि ज़रा आप थोड़ा सी ज़रा जुबान को थोड़ा कंट्रोल करके रखें, पार्टी की क्यादत पे तनकीद ना करें। लेकिन शेर अफजल मरवत पे तो किसी का भी जोर नहीं चलता ना। तो शेर अफजल मरवत साहब ने अपनी एक सियासी हलचल मचाई भी है जी। और वो जो हलचल है उसमें वो इंकशाफ पे इंकशाफ कर रहे हैं। उन्होंने नया पेंडोरा बॉक्स खोला है फवाद चौधरी साहब के लिए। बात ये हथनी और ड्राइवर और इन सब चीज़ों से होती हुई ना बहुत आगे आ गई है। वो कहते हैं फवाद चौधरी दरअसल बेगारी शादी में अब्दुल्ला दीवाना के मस्ताक है। यानी ना वो 3 में ना 13 में उनका कोई मामला नहीं है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, बेमसरफ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए। लेकिन जो दूसरा इंकशाफ है वो उन्होंने बड़ा तगड़ा किया, वो वाकई काबिल गौर है। क्योंकि कल भी वो किसी प्रोग्राम में इंटरव्यू में वो कह रहे थे कि मैं उनकी बड़ी इज्जत करता हूँ, मेरे उनके बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं जनरल बाजवा साहब से। लेकिन हाँ, जब भी वो मुझे मिलेंगे तो मैं उनसे ये जरूर पूछूंगा ये सब उन्होंने क्यों किया। ये फवाद चौधरी साहब के ऑन द रिकॉर्ड ये सारी बातें हैं, ऑन रिकॉर्ड की बातें। तो शेर अफजल मरवत साहब ने जो दूसरा इंकशाफ किया है वो इमरान खान साहब का नाम लेके किया है। और इमरान खान साहब का नाम लेके कोई झूठ कैसे बोल सकता है, ठीक है, वो भी पार्टी के अंदर। ये इमरान खान साहब ही क्लियर करेंगे। वो कहते हैं कि इमरान खान साहब ने मुझे खुद बताया फवाद चौधरी साहब से मुतल्लिक कि जो रजीम चेंज ऑपरेशन हुआ था जिसमें जनरल बाजवा साहब का किरदार था, यानी कि उस ऑपरेशन में फवाद चौधरी का किरदार मशकूक था। यानी वो ये कहना चाह रहे हैं कि जो फवाद चौधरी थे वो जनरल बाजवा से मिले हुए थे।
اور اندر کی خبریں، اندر کی رپورٹس، اندر کی تمام چیزیں وہ جنرل باجوہ صاحب کو دے رہے تھے. اور یہ مطلب بہت بڑا الزام ہے، یہ بہت ہی بڑا الزام ہے فواد چودھری صاحب پہ. اور یہ عمران خان صاحب کا نام لے کے ہو رہا ہے. تو کوڈ عمران خان صاحب کو کیا جاتا ہے؟ مطلب فواد چودھری صاحب آن بورڈ تھے. میں کیا کہہ سکتا ہوں، حیرانگی تو مجھے بھی ہے، لیکن ڈاٹس ملاؤں تو کہیں کہیں کچھ ڈاٹ ضرور ملتے ہیں، مگر میں اس کو کنفرم نہیں کر سکتا. لیکن شیر افضل مروت صاحب نے اتنا بڑا الزام فواد چودھری، سابق وزیر اطلاعات، پی ٹی آئی کے ترجمان، یہ سب رہے ہوئے ان عہدے پر، ان کے اوپر یہ الزام ڈیفینیٹلی ہے. مگر پھر ساتھ ہی کہتا ہوں کہ گرفتاریاں بھی تو ان کی ہوئیں. ساتھ ہی کہتا ہوں بڑا خوار بھی ہوئے. اور ساتھ مجھے وہ وقت بھی یاد ہے کہ جب ان کی زوجہ ہبا چودھری صاحبہ نے باقاعدہ عمران خان صاحب کو تنقید کا نشان تھا کہ وہ خود بیٹھا ہوا ہے یہ کہہ کے زمان پارک میں اور میرا شوہر جیل میں ہے. وہ بھی جملے مجھے یاد ہیں بڑے اچھے سے. اور کل انہوں نے شیر افضل مروت صاحب کو مغرضات بکیں. ڈیسنسی نہیں ہے، ڈیسنسی کو ضرور سامنے ضرور رکھیں. میرا خیال ہے مائنڈ یور لینگویج، میں ہر ایک کو یہی کہوں گا. اس وجہ کیوں ذلیل کر رہے ہیں ایک دوسرے کو. بہرحال خان صاحب نے آج بتا دیا کہ ہم ایک مٹھی کی طرح، تو اسی طرح ہی آپ نے رہنا ہے. ادھر سر سیاسی ہلچل میں اتنا تو طے ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے بہت سے لوگ جو جیل کے اندر ہیں نا، انہیں بھول گئے ہیں. یعنی میں کہہ رہا ہوں پارٹی کی جو قیادت ہے، جو موجودہ باہر قیادت ہے، وہ ان کو بھولی ہوئی ہے. جیسے کہ لاسٹ ٹائم عارف الوی صاحب بھی کراچی سے آئے، ان سب سے ملاقات کی. عمر سرفراز چیمہ کو آج جیل ٹرائل کے دوران نا جج کے سامنے پیش کیا گیا نا، تو وہ جج کے اوپر برہم ہو گیا. انہوں نے کہا 2 گھنٹے سے آپ نے گرمی میں ہمیں بٹھایا ہوا ہے اور آپ نے سماعت تک شروع نہیں کی. آپ خود اے سی والے کمرے میں بیٹھے ہیں اور ہمیں پنکھے تک کی سہولت نہیں ہے. اور یہی نہیں، سالوں سماعت کے دوران انہوں نے اپنے ساتھیوں پر بھی ناراضگی کا اظہار کیا. انہوں نے کہا ہمیں لاوارسوں کی طرح چھوڑا ہوا ہے پارٹی کی قیادت نے، ہمیں کوئی نہیں پوچھ رہا. مطلب جج صاحب کو غصہ ہوا ہے، سسٹم کو غصے ہوئے کہ یہ کیا ہے. سر ترس والی بات اس وجہ سے نا سر، ایک بندہ سابق گورنر بھی ہے، ایک بندے پہ الزام ہے کہ تو کور کمانڈر ہاؤس کو بھی آگ لگا رہا ہے. نہ کرے نا یار ایسے بونڈے، نہ ٹرائل میں کچھ، نہ پروف کچھ، نہ ایویڈنس کچھ، نہ کنوکشن کسی قسم کی، نہ کوئی گواہ ان کے خلاف. کہ کبھی بتا دیا جاتا ہے ماڈل ٹاؤن کا نون لیگ کا دفتر آگ لگائی، کبھی ریس کورس آنا آگ لگائی. ایسے نہیں ہوتا اس طریقے سے. لیکن جان بوجھ کے کار کے ان قسم کے مقدمات میں کر کے بتایا جائے کہ دیکھو یار یہ ہے، ہم کوے کو سفید کر کے بھی دکھا سکتے ہیں، ہم سیدھے کو الٹا کر کے بھی دکھا سکتے ہیں. یہ ہماری ہے، ہم سارا سسٹم ہمارے ہاتھ میں، ہماری مٹھی میں، ہم جس کو جس طرح مرضی چاہے ہلا بھی سکتے ہیں، اندر بھی رکھ سکتے ہیں، اور کافی دیر تک اندر رکھ سکتے ہیں بغیر کسی ٹرائل کے. تو بہرحال انہوں نے یہ اور میں بھی ایک چیز بولتا ہوں کہ واقعی جس پہ یاسمین راشد صاحبہ نے بولا عمر چیمہ صاحب اتنے غصے میں تھے کہ آج مجھے اصل عمر چیمہ باہر نظر آ رہا ہے. تو بہرحال باقی یاسمین راشد، عمر چیمہ، محمود الرشید صاحب، اعجاز چودھری صاحب، ان کا کوئی پرسانیہ حال نہیں ہے. پلیز مجھے بھی ایسا فیل ہوتا ہے. دیکھیے عمران خان صاحب کے وارانہ پہ شاید یہ سب چیزیں ریلیز ہو سکتی ہیں. خان صاحب کی ایک ہاں ان کی مرضی کی تو یہ سب باہر آرام سے 1 منٹ سے پہلے آ جائیں گے. ادھر حکومت نے جو کھیل رچایا ہے نا سر، اس پر وہ کامیاب ہوئی ہے. وہ جو دباؤ صبح ایک نیازی صاحب نے ڈالا تھا نا کہ ججز کے بینچ کے اوپر ہی عدم اعتماد کیا تھا، قاضی فائزہ صاحب کے اوپر عدم اعتماد کیا تھا، پھر ججز نے ڈائریکٹ ہی ایسا حیران کن دیا، غصے بھی ہوئے، اور ساتھ ساتھ انہوں نے لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس شہزاد ملک صاحب کے اس فیصلے کو انڈوز کیا بار بار. تو کیونکہ ظاہری بات ہے حکومت کو سب سے بڑا خطرہ ہے ان ٹریبونل سے. حکومت ان ٹریبونلس کے اوپر کھڑی ہے، حکومت ان ٹریبونلس کے فیصلوں پر کھڑی ہے. فیصلے صحیح ہو گئے تو حکومت فارغ ہے. تو اسی لیے انہوں نے آرڈیننس لے کے آئے، اسی لیے آج سینٹ کے اندر اس بل کو لے کے آئے کہ اس کو آج قانون بنا دیا جائے. تو اب ریٹائرڈ ججز جب آئیں گے تو یہ اپنی مرضی سے کروائیں گے. تو جس طریقے سے آج قاضی فائزہ صاحب نے ہولڈ کر دیا الیکشن کمیشن کے بھی احکامات کو اور لاہور ہائی کورٹ کے بھی احکامات کو، اب آنے والی جو چیف جسٹس جو اس وقت ہیں عالیہ نیلم صاحبہ، وہ کیا کر لیں گی جب سینٹ کے اندر قانون پاس ہو گیا. ریٹائرڈ ججز کے ذریعے ایک ایک کر کے ریسکیو کیا جائے گا. مجھے تو ایسے ہی لگ رہا ہے فارم 47 والے ریسکیو ہو جائیں گے. آپ کو ایسا لگ رہا ہے تو مجھے تھوڑا کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا، مجھے تھوڑا گائیڈ کیجیے گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد.